कहाँ सूद वाले वो कहाँ दूध वाला, तुम कहाँ खाक वाले वो कहाँ नूर वाला। तुम खरे पानी में थूक दे तो पानी खराब हो जाए, और वो खरे पानी में थूक दे तो पानी मीठा हो जाए। और तुम अपने महबूब से मिलने जाओ तो मुलाकात कहलाए, और वो अपने महबूब से मिलने जाए तो मेराज कहलाए। और अगर वो ना होते तो कुछ ना होता, अगर वो ना होते तो कुछ ना होता, अगर तू ना होता सब कुछ होता। जब तेरा होना मेरे नबी की तरह नहीं तो तू मेरे नबी की तरह कैसे हो सकता है। गौसे आज़म बमने बेसरो सामा मददे क़िबलाए दी मददे क़ाबाई इमाम मददे क़ादरियम नारे या गौसे आज़म मी ज़नम दमज़े शेख अहमद रज़ा खां खुतबे आलम मी ज़नम बगर दाबे बला इफ्तादा कश्ती ज़ईफ़ाने शिकस्ता तू बदस्ती बहक के ख्वाजाए उस्माने हारूनी मदद कुन या मुईनुद्दीन चिश्ती या मुईनुद्दीन जिलानी। खुतबे के बाद जिस आयत करीमा को मैंने तिलावत किया उस पर कुछ गुफ्तगू करने से पहले या रोशनी डालने से कब्ल बेहतर ही नहीं बल्कि बहुत जरूरी समझता हूँ कि बादाए तौहीद के मतवालों, शमए नबूवत के परवानों, गौसे आज़म के दीवानों, औलियाए उम्मत के जानिसारों, भीख देने वाले दाता जो सबलु सलाम का मुर्शिदे आज़म है, मजलूमों का चारा गर है, शिकस्ता दिलों का कारसाज है, रूहानी कुर्बो अस्तराब का मसीहा है, दिन जिसके दरे दौलत का रूमी गुलाम है, रात जिसके आस्ताने अर्शे निशा की हवशी कनीज है, जमीन जिसके कदमे में मिनते लज़ुम से शर्फियाब है, आसमान जिसके तसद्दुक से शरफराज है, अर्शे मजीद जिसकी मंजिल है, कहीं कशा जिसका गुबारे राह है। वो आका टूटी हुई हड्डी को लुआवे दहन से जोड़ दे, वो आका काटे हुए सांप को लुआवे दहन से शिफा बख्श दे। सारे नबियों की इमाम, इमामुल अंबिया, महबूबे किबरिया, फकरे मौजूदात अहमदे मुज्तबा मोहम्मदे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बिकसपना में झूम झूम कर अकीदत और मोहब्बत के साथ दुरूद पाक का नजराना पेश करें। ओ पढ़े बुलंद आवाज से अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद अल्लाह तबारक व तआला कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाता है, क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, तहकीक के आ गया तुम्हारे पास अल्लाह तबारक व तआला की जानिब से एक नूर और रोशन किताब। मेरे आका हुजूर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अव्वलु मा खलक़ल्लाहु नूरी, अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले मेरे नूर को पैदा फरमाया, फरमाया वकुल्लुल खलाइक मिन नूरी, और कायनात को मेरे नूर से पैदा फरमाया, और फिर फरमाया व अना मिन नूरिल्लाह, और मैं अल्लाह का नूर हूँ। कुछ लोग कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नूर को अलग करके फिर हमारे नबी के नूर को बनाया। आप इसे यूं समझिए, अगर एक चिराग से दूसरा चिराग को रोशन कर दिया जाए तो पहले वाले चिराग की रोशनी कम नहीं होती, बल्कि खुदा के नूर से मेरे नबी का नूर रोशन हो गया, और मेरे नबी के नूर से सारी कायनात रोशन हो गई। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हज़रत अल्लामा व मौलाना नाज़िम रज़ा साहब क़िबला, हाफिज मोहम्मद अजमल रज़ा साहब क़िबला संभली। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मदरसा इदारा तजवीदुल कुरान। मेरे नबी के नूर से सारी कायनात रोशन हो गई, और किसी के नूर में कोई कमी भी नहीं आई। इसीलिए तो आला हजरत फरमाते हैं, मैं गदा तुबादशाह बढ़ते प्याला नूर का, नूर दिन दूना तेरा दे डाल सदका नूर का। और किताब से पहले अल्लाह तबारक व तआला ने किताब से पहले भेजा नूर को, और जिक्र भी किताब से पहले फरमाया नूर का। क्यों? अरे बाबा, बात किताब की है, किताब अंधेरे में नहीं पढ़ी जा सकती, किताब
روشنی کی. اگر کتاب روشنی میں پڑھو گے تو صحیح پڑھو گے اور صحیح سمجھ میں آئے گا, اور اگر اندھیرے میں پڑھو گے تو کچھ کا کچھ پڑھو گے اور کچھ کا کچھ سمجھ میں آئے گا. اللہ تبارک و تعالی نے نور یعنی روشنی کسے بتایا ہے؟ کیا سورج کی روشنی کو بتایا؟ نہیں. کیا چاند کی روشنی کو بتایا؟ نہیں. کیا چراغوں کی روشنی کا ذکر کیا؟ نہیں. کیا مشعلوں کی روشنی کا ذکر فرمایا؟ نہیں. نہیں. اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اور روشنی کا ذکر نہیں فرمایا اور نور کا ذکر نہیں فرمایا, بلکہ فرمایا ہے تو نور محمدی کا ذکر فرمایا ہے. اور اعلیٰ حضرت کیا خوبصورت انداز میں بیان کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, تاج والے دیکھ کر تیرا امامہ نور کا, سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے اعلان سے پتہ چلا کہ کتاب سے پہلے ذکر فرمایا نور کا اور بھیجا بھی کتاب سے پہلے نور کو. کیوں؟ کیونکہ لوگ نور میں رہنا سیکھ جائیں, نور کی باتیں سن کر, نور کا اخلاق دیکھ کر, نور کا پینے دیکھ کر, نور کی محبت کا رواج دیکھ کر اپنے ظاہر کو روشن کر لے, پھر دی کتاب پڑھ کر اپنے باطن کو روشن کر لے, اور جن کے ظاہر و باطن چمک گئے اس نبی کی چوکھٹ پہ صدقہ لینے چلے جاتے ہیں. شاعر کیا خوب فرماتا ہے, صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا, صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. اور لوگ کہتے ہیں کہ نبی ہماری طرح ہم ان کی طرح. ارے تم کہاں سود والے وہ کہاں دودھ والا, تم کہاں خاک والے وہ کہاں نور والا. تم کھرے پانی میں تھوک دے تو پانی خراب ہو جائے, اور وہ کھرے پانی میں تھوک دے تو پانی میٹھا ہو جائے. اور تم اپنے محبوب سے ملنے جاؤ تو ملاقات کہلائے, اور وہ اپنے محبوب سے ملنے جائے تو معراج کہلائے. اور اگر وہ نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا, اگر وہ نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا, اگر تو نہ ہوتا سب کچھ ہوتا. جب تیرا ہونا میرے نبی کی طرح نہیں تو تو میرے نبی کی طرح کیسے ہو سکتا ہے؟ اسی لیے تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں, زمین و زمان تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, چنین و چنا تمہارے لیے, بنے دو جہاں تمہارے لیے, دہن میں زباں تمہارے لیے, بدن میں ہے جہاں تمہارے لیے, ہم آئے یہاں تمہارے لیے, اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. فرشتے خدم, رسول حشم, تمام امم, غلام کرم, وجود و عدم, حدیث و قدم جہاں میں آیا تمہارے لیے. جنا میں چمن, چمن میں سمن, سمن میں فبن, فبن میں مہن, سزائے مہن پہ ایسی منن, یہ امن و اما تمہارے لیے. اشارے سے چاند کو چیر دیا, چھپے ہوئے کھور کو پھیر لیا, گئے ہوئے دن کو اثر کیا, یہ تاب و تبا تمہارے لیے. صبا وہ چلے باغے پھلے, وہ پھول کھلے کے دن ہو بھلے, لبا کے تلے کنا میں کھلے, رضا کی زباں تمہارے لیے. پھر اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں, لم یأتی نذیرک فی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا, جگ راج کو تاج تورے سر سوہے, تجھ کو شہ دوسرا جانا. البحر علا والموج تگا, من بے کس و طوفان ہو شربا, منجد ہار میں ہوں بگڑی گے ہوا, موری نیا پار لگا جانا. انفی اتسیوں و سخا کا اتم, اے گیس ہوئے پاک ہے ابر کرم, برسن ہارے رم جم رم جم, دو بوند ادھر بھی گرا جانا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے میرے بیان میں قصدن یہ سیون جو بھی غلطی واقع ہے اس کو اپنے فضل و کرم سے معاف عطا فرما, صحیح کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام.